बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। गेम प्लान सिंपल है, मोदी आउट है। कांग्रेस ने मखलूत हुकूमत की तजवीज़ पेश कर दी है, साथ ही पेशकश की है कि इसे मखलूत हुकूमत में कोई वजारत नहीं चाहिए। तो हिंदुस्तान के सहाफ़ियों का कहना है कि कांग्रेस के राब्ते कल से जारी हैं। आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान चैनल, मेरा नाम मुबश्शिर लुकमान है और आज से तकरीबन 2 हफ्ते पहले मैंने जो वीलॉग किया था और उसमें बड़े वाज़ेह अल्फाज में बता दिया था आपको कि मोदी के लिए बड़ा मुश्किल वक्त है। भारत का गोदी मीडिया जो अपनी मर्जी के ट्रेंड्स बनाने या मोदी के राग अलापने में मोदी के साथ साथ होता है हर वक्त, वो गलत बता रहे हैं आप। अल्लाह का करम है, मेरा दिया हुआ तज्जिया लफ्ज़ ब लफ्ज़ हर्फ ब हर्फ सच साबित हुआ। मैंने जो जो स्टेट्स के मुतालिक आपको बताया था कि कहाँ पे स्वीप होगा और कहाँ पे नहीं होगा, वो कल आपने देख लिया। हिंदुस्तान के जो इलेक्शन रिजल्ट्स आए और आप लोग रिजल्ट देखकर लाइव ऑन एयर रोते हुए देख रहे हैं। इनमें से एक कंपनी एक्स मानी इंडिया के चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर प्रदीप गुप्ता भी हैं, जो दौरान इंटरव्यू रो पड़े क्योंकि 1 जून को एक्स माई इंडिया के एग्जिट पोल ने भारत के हुक्मरान जमात के लिए 361 से 401 नशिस्तों के साथ भारी अक्सरियत से जीतने की पेशन गोई की थी। और दूसरे पोल पंडित्स हैं, उन्होंने भी कहा था कि यह इंतखाब बीजेपी का है और अब तक इनका सबसे बड़ा मैंडेट हो सकता है। लेकिन अब तक के नताइज एग्जिट पोल्स के दावों के बरक्स है। मतलब गोदी मीडिया ने जो मर्जी राय साजी करने की कोशिश की, इसमें नाकामी का मुंह देखना पड़ा और अब रोने के सिवा और कोई चारा नहीं है। कहाँ 400 सीटें लेने के दावे किए जा रहे थे, मगर कहाँ सादा अक्सरियत तक नहीं मिल रही। बल्कि मोदी अगर तीसरी बार वजीर आजम बने तो मांगे तांगे की सीटें लेकर बनेंगे, कोएलिशन बनाकर बनेंगे, अकेले नहीं बन सकते और इत्तेहादी किसी भी वक्त उनकी कुर्सी हिला सकेंगे। और ये हिंदुस्तान की तारीख है, कई दफा ऐसा हो चुका है। हकीकत में भारतीय अवाम ने नफरत की सियासत को मुस्तरद कर दिया और मैं समझता हूं कि भारतीय अवाम इस इलेक्शन के रिजल्ट की बहुत बड़ी अपना उनको क्रेडिट जाता है, बहुत बड़ा क्रेडिट जाता है उनको कि उन्होंने नफरत की सियासत उन्होंने खत्म कर दिया, दफन कर दिया। इस बार बीजेपी के बड़े बड़े बुर्ज भी उलट गए। बीजेपी का गढ़ समझे जाने वाला उत्तर प्रदेश, उसमें बड़े झटके लगे, करंट्स आए हैं वहां पे। अयोध्या वहां तक हार गए जहां पे राम मंदिर बनाया आपने बाबरी मस्जिद के ऊपर, उसको शहीद करके। ये वही है, मतलब फैजाबाद के मकाम पे मोदी ने जहां जनवरी में राम मंदिर का इफ्तिताह किया था, वहां तक से शिकस्त का सामना करना पड़ा। फिर मोदी हुकूमत के 15 के करीब गुजरा, इलेक्शंस हार गए, 15 वजीर इलेक्शन हार गए। लिस्ट तो बड़ी लंबी है, लेकिन चंद एक अहम लोगों के नाम आपको बता दूं जिनका शायद आपको भी पता हो। स्मृति ईरानी, जिन्होंने 2019 के इंतखाब में राहुल गांधी को 55,000 वोट से शिकस्त दी थी, इस बार कांग्रेस के उम्मीदवार किशोर लाल के मुकाबले में हार गई। केरला की सीट पे मरकजी वजीर राजीव चंद्रशेखर कांग्रेस के शशि थरूर से हार गए। शशि थरूर बड़े माने ग्रामी अपना स्कॉलर हैं। मरकजी वजीर मुमलिकत बराए दाखिला अजय मिश्रा को समाजवादी पार्टी के अतरकश वर्मा के हाथों शिकस्त हुई। रियासती वजीर तालीम सुभाष सरकार मगरबी बंगाल भी हार गए। महाराष्ट्र भी बीजेपी के हाथ से निकल गया। आप देख लें, महाराष्ट्र में कांग्रेस ने बीजेपी के मुकाबले में तकरीबन दुगनी नशिस्तें हासिल की हैं। तमिलनाडु में भी बीजेपी सिर्फ 1 नशिस्त हासिल कर पाई, जबकि मगरबी बंगाल में भी बीजेपी ममता बनर्जी के सामने नहीं टिक सकी। हरियाणा और झारखंड में टक्कर का मुकाबला हुआ, जबकि बिहार में भी कांग्रेस से इत्तेहाद किसी हद तक मजबूत हो गया। तो इस वजह से एनडीए ने 300 का हिंसा भी अबूर नहीं किया और इस वक्त मोदी की सरबराही में 24 जमाती इत्तेहाद जो है एनडीए को 292 नशिस्तों पर बरतरी हासिल है, जिसमें भारतीय जनता पार्टी के 240 सीटें शामिल हैं। यूं देखा जाए तो 2019 के मुकाबले में बीजेपी और इस बार 50 से ज्यादा सीटें हार गई है, क्योंकि तब उन्होंने लोकसभा की 303 नशिस्तें जीती थी। दूसरी जानिब कांग्रेस की सरबराही में 24 जमाती इत्तेहाद ने 231 नशिस्तों पे आगे है। अब आप देखें कि मोदी की यह हार इतनी गैर मुतवक्के थी कि इंडियन स्टॉक मार्केट जो है इस खबर के बोझ बर्दाश्त नहीं कर पाई और क्रैश कर गई। एक ही दिन में 4,320 पॉइंट नीचे गिर गई, जबकि 4 सालों की सबसे ज्यादा कमी जो है वो उसमें रिकॉर्ड की गई। इस वजह से सरमायाकारों के 30 लाख करोड़ जो है भारतीय रुपया वो डूब गया वहां पे। ऐसे मोदी के अरबपति दोस्त गौतम अडानी के भी 1 खरब रुपए डूब गए। फिर कल ही भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने पार्टी वर्कर्स से खिताब किया। अपनी तरफ से तो वो विनिंग स्पीच करने के लिए आए थे, लेकिन ये एक हारे हुए शख्स की तकरीर थी। ऐलान तो कर दिया कि हुक्मरान जमात एनडीए
تیسری باری سرکار بنانے جا رہا ہے. دوسری جانب کانگریس میں ان کے جو رہنما ہے راہل گاندھی، انہوں نے کہا کہ ہم نے یہ الیکشن صرف بی جے پی کے خلاف نہیں بلکہ پوری ریاستی مشینری کے خلاف لڑا ہے. خفیہ ایجنسیز، بیوروکریسیز اور آدھی عدلیہ بھی ہمارے خلاف تھی. انہوں نے کہا بی جے پی نے پارٹیاں توڑی، وزرائے اعلیٰ کو جیلوں میں ڈالا اور ہر ہتھ کنڈا استعمال کیا، لیکن کانگریس رہنماؤں نے متحد ہو کے حکومت کے خلاف انتخاب لڑا. انتخابی نتائج سے مودی جی کو عوام کا بڑا پیغام ملا ہے کہ ہمیں مودی نہیں چاہیے. ویسے باٹم لائن یہ ہے کہ بھارتی عوام نے ووٹ کی طاقت سے بتا دیا کہ مودی ہمیں اب بالکل نہیں منظور. دراصل کانگریس نے بی جے پی کو اسی کے ہتھیار سے کاری ضرب لگائی اور اب کی بار 400 پار کا ہی بی جے پی کا نعرہ ووٹرز کے لیے خوف کی علامت بنا دیا تھا. کانگریس کے صدر ملکارجن اور راہل گاندھی عوام کو یہ باور کرانے میں کامیاب رہے کہ اگر بی جے پی کو 400 نشستیں مل گئیں تو وہ آئین بدل دے گی اور کوٹا سسٹم ختم کر دے گی. یوں راہل گاندھی کی آئین بچاؤ مہم مؤثر انتخابی مہم کے نتیجے میں کانگریس کو 99 نشستیں مل گئیں، جو 2019 کے مقابلے میں دگنی ہے. اور اب ایک بار پھر 10 برس بعد غیر معمولی نشستیں جیت کر بھارت کی اپوزیشن جماعت کانگریس نریندر مودی سمیت حکمران اتحاد کے لیے پھر سے ڈراؤنا خواب بن گئی ہے. اس طرح 10 سال میں پہلی بار کانگریس قائد حزب اختلاف کے طور پہ اپنے لیڈر کو پیش کرنے میں بھی کامیاب ہو گئی ہے. تاہم یہ ابھی واضح نہیں ہے کہ راہل گاندھی ہی اپوزیشن لیڈر بنیں گے کہ یہ نہیں. کانگریس اپنے اتحادیوں کے ساتھ مل کر حکومت بنانے کی پوزیشن میں تو نہیں. تاہم یہ واضح ہو گیا ہے کہ کانگریس کا انڈیا اتحاد مودی کے نیشنل ڈیموکریٹک الائنس کو اگلی بار کرارا جھٹکا دینے کی پوزیشن میں آ گیا. دوسری جانب کی بات کریں تو ان غیر متوقع نتائج کا مطلب یہ ہے کہ اگرچہ بی جے پی اور اس کے اتحادی جماعتیں مرکز میں حکومت بنانے میں کامیاب رہیں گی، لیکن اب ان کو ہمیشہ ایک کھٹکا رہے گا، خطرہ رہے گا کہ حزب اختلاف اپوزیشن جو ہے حکمران اتحاد سے ناراض جماعتوں کو اپنی جانب راغب کر کے ان کے لیے مشکلات پیدا کرے گی اور کرے گی. بی جے پی کے لیے کمزور مینڈیٹ کا مطلب ہے کہ پچھلی حکومت کے برعکس اب ان کو اپنے نامکمل ایجنڈاز کو جاری رکھنے کے لیے علاقائی جماعتوں کی حمایت کی بے انتہا ضرورت ہوگی. اسی لیے آنے والے دنوں میں جو علاقائی پارٹیاں اہم کردار ادا کر سکتی ہیں ان میں کانگریس کے حلیف جماعت سماج وادی پارٹی ہے، جو اتر پردیش کی 80 نشستوں میں سے 37 نشستیں حاصل کرنے میں کامیاب رہی، جبکہ ٹی ایم سی جو کہ بنگال میں برسر اقتدار ہے انہوں نے 20 نشستیں حاصل کی. گزشتہ انتخابات کے مطابق ان کی نشستوں میں اضافہ ہوا. اب دوسری جانب مودی کی حلیف جنتا دل یونائیٹڈ نے بہار میں 12 اور ٹی ڈی پی نے آندھرا پردیش میں 16 نشستیں حاصل کی. تو اس نئی حکومت کے لیے نامکمل وعدے جیسا کہ 1 نیشن 1 الیکشن اور یکساں سول کوڈ جس کے تحت اقلیتوں کی شادی اور وراثت کے قوانین کو ختم کرنے کا ارادہ ظاہر کیا گیا تھا، اب اس کو پورا کرنا مشکل ہو گیا. جبکہ 1 نیشن 1 الیکشن وعدے کے تحت بی جے پی پارلیمانی اور ریاستی اسمبلی کے انتخاب کا ایک ہی وقت میں انتخاب کروانا چاہتی تھی، اور پھر ان انتخابات میں علاقائی پارٹیوں کو اہمیت حاصل ہونے کی وجہ سے مودی اور ان کے اہم ساتھی امت شاہ کی طرف سے کیے جانے والے اقدامات سے مبینہ طور پہ مرکز میں حکومتی طاقت کے عمل پر اہم اثر پڑے گا. یعنی پہلے جیسا تاثر تھا کہ طاقت کا مرکز مودی اور امت شاہ ہیں اور وہی سارے فیصلے لے لیتے ہیں. تو اب چونکہ مودی دوسری علاقائی جماعتوں کے ساتھ مل کر حکومت بنائیں گے، لہٰذا انہیں ان پارٹیز کو بھی سننا پڑے گا، اور یہ خاص طور پہ مودی اور امت شاہ کے لیے آسان نہیں ہے. پھر اتحادی سیاست کا مطلب یہ بھی ہے کہ حکومت میں عدم استحکام کے امکانات ہمیشہ روشن رہیں گے، کیونکہ چھوٹی پارٹیز کو حزب اختلاف کی جماعتیں بھی اپنی طرف بڑی اور بہتر وزارتوں کے وعدے کر کے ہی راغب کر سکتی ہیں. اور پھر یہ انتخابات اس جانب بھی اشارہ کرتے ہیں کہ مودی اب دیوتا تو نہیں رہا. جو انہوں نے الیکشن سے پہلے کہا تھا کہ میں بھگوان کا اوتار ہوں، تو اب سے مودی صرف ایک عام سیاستدان ہے جس کا قد چھوٹا ہو گیا. مودی دکھی تو ہے کیونکہ اس نے بڑی محنت اور توجہ سے اپنے آپ کو ایک الگ برانڈ بنایا تھا. جس طرح برانڈ والی کمپنیز لوگوں کے دلوں میں گھر کرنے کے لیے مختلف تشہیری اشتہاری مہم چلاتی ہیں، ویسے ہی مودی نے باقاعدہ اپنی پبلسٹی کے لیے اور اس سلسلے میں وہ روایتی ڈیجیٹل اور سوشل میڈیا کو بھرپور طریقے سے استعمال کرتا رہا. بلکہ ان پر الزام لگایا جاتا ہے کہ انہوں نے انڈیا کے طاقتور میڈیا کا بازو مروڑ کر اس کو گودی میڈیا میں کنورٹ کر دیا. مودی نے صرف انڈیا میں ہی نہیں بین الاقوامی سطح پہ بھی اپنی پہچان بنانے پہ بڑی توجہ دی. ان کے عالمی لیڈروں سے لمبے لمبے مسافے آپ کو یاد ہوں گے، مگر یاد رکھیں کہ پاپولسٹ لیڈرز کا ایجنڈا جو ہے وہ یہی ہوتا ہے، ان کا اینڈ بھی یہی ہوتا ہے. یہ تو قتل ہو جاتے ہیں یا زندہ رہیں تو یوں ہی ذلیل اور رسوا ہو کے نکلتے ہیں. بہرحال نریندر مودی کی کل آپ نے جو تقریر دیکھی ایک ہارے ہوئے انسان کی تقریر تھی. اس کی باڈی لینگویج آپ کو بتاتی ہے کہ وہ ہار گیا. اس کے چہرے پہ
जिस तरह से उतरा हुआ था और जो उसके एक्सप्रेशन से आपको उनसे पता चल गया कि उसको कितना दुख है, कितना मलाल है। लेकिन हिंदुस्तान की कौम ने या हिंदुस्तानियों ने ये साबित कर दिया कि वो पोलराइजेशन में यकीन नहीं रखते। वो जेन्युइनली अपने मुल्क को दोबारा से सेकुलर बनाने की कोशिश में हैं। नरेंद्र मोदी अगर वज़ीर आज़म बन भी जाते हैं, प्रधानमंत्री का हलफ भी उठा लेते हैं, तो मेरी प्रेडिक्शन ये है कि वो 1.5 साल से ज़्यादा नहीं चल सकेंगे और 1.5 साल के अंदर अंदर उनकी जो हुकूमत है वो गिर सकती है। मैंने आपको 3 हफ्ते पहले जब बताया था कि ये इलेक्शन का रिजल्ट आ रहा है, तो बहुत लोगों ने, खासतौर पे इंडियंस ने, मेरा बड़ा मजाक उड़ाया था, ट्विटर पे मेरा मजाक उड़ाया था, मुझे मैसेजेस भेजे थे उनके कुछ मीडिया वालों ने जो मुझे जानते हैं, स्वाई 1-2, जिन्होंने कहा कि बिल्कुल सही कह रहे हो। और कल मुझसे सारे पूछे थे कि यार तुम्हारी चुड़ैल तो बड़ी खबरें ले आई, इंडिया का कैसे पता चल गया उसको? मैं कहा नज़र आ रहा है, दिस वॉज रिटन ऑन द वॉल, तुमने नहीं पढ़ा, तुम्हारा कसूर। लेकिन 1.5 साल याद रखिएगा, अगर मोदी ने हुकूमत बना ली तो 1.5 साल से ज़्यादा नहीं चलेगी। बाकी अल्लाह की ज़ात जानती है, गैब का हाल तो उसी को पता है। अंटिल द नेक्स्ट टाइम, अल्लाह हाफ़िज़।